अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ऑन एयर विद आवाज़ में भली कार कयां थी अवां सभिनी खे आवाज़ टीवी जे ख़ुसूसी पॉडकास्ट में। ऐं जीअं तव्हां सभिनी खे ख़बर आहे त हिन पॉडकास्ट में असां मुलाक़ात कंदा आहियूं, कचहरी कंदा आहियूं अहिड़नि शख़्सियतुनि सां जिन जी पंहिंजी जेका जर्नी आहे ॾाढी इंस्पायरिंग रही आहे। ऐं ईअं ई अॼु बि असांजे हिन ख़ासि पॉडकास्ट में जेके गेस्ट आहिनि असां वटि, शी हैज़ बीन अ वंडरफुल इन हर फील्ड ऐं काफ़ी औरतुनि खे इंस्पायर कनि थियूं। उन जी जेका बि जर्नी आहे जंहिं तरीक़े सां अॻिते वधनि थियूं, पंहिंजे पाण खे पंहिंजी ज़ात खे सोसाइटी में कॉन्ट्रीब्यूट कनि थियूं ऐं जंहिं फील्ड में कॉन्ट्रीब्यूट कनि थियूं उहा पाण बि ॾाढी जेको आहे हिकिड़ी क्रिटिकल क़िस्म जी फील्ड आहे, छो त हुन में ग़लतीअ जी का गुंजाइश कोन हूंदी आहे। इंसान ज़ात आहे, हिकिड़ो भरोसो असां कंदा आहियूं पर पंहिंजे ख़ुदावंद ताला ते, अलाह साईंअ ते। ॿियो भरोसो, ॿियो ट्रस्ट जेको असांखे हूंदो आहे असांजे हेल्थ केयर सिस्टम में। जेके बि असांजो हेल्थ ॾिसनि था, असांजा डॉक्टर्स आहिनि, असांजा स्पेशलिस्ट आहिनि, असां उन्हनि ते अखियूं बंदि करे यकीन कंदा आहियूं। काई बि तकलीफ़ आहे उन हवाले सां असां पंहिंजनि डॉक्टर्स सां जॾहिं मिलंदा आहियूं त उन्हनि जे जेको आहे सो इंस्ट्रक्शन्स ते, उन्हनि जी जेके बि कंसल्टेशन हूंदी आहे, उन्हनि जी जेके बि सलाहूं हूंदियूं आहिनि, असां उन्हनि खे एक्सेप्ट कंदा आहियूं ऐं मञी वठंदा आहियूं, छो त उन्हनि ते असांखे हिकिड़ो ट्रस्ट हूंदो आहे। सो मां सम्झंदी आहियां त इहा तमामु वॾी डेडिकेटेड फील्ड आहे। पर असांखे जिन जॉइन कयो आहे, जेके अॼु असांजे प्रोग्राम जो गेस्ट आहिनि, मां जॾहिं हुनजो इंट्रो बि पढ़ां ऐं थोरो हिकिड़ो गो थ्रू वयसि त मां ॾाढी इंस्पायर थियमि, बिकॉज़ आई वॉज़ वेरी अमेज़्ड एंड प्राउड टू नो दैट शी इज़ द फर्स्ट एवर डॉक्टर फ्रॉम द प्रोविंस ऑफ सिंध जेके 3rd फेलोशिप उन्हनि पूरी कई आहे पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजीअ में। ऐं इहा ॾाढी हिकिड़ी वॾे फ़ख्र जी ॻाल्हि आहे। उन खां अलावा उन्हनि खे काफ़ी अहिड़ा अवॉर्ड्स बि मिलिया आहिनि पंहिंजनि ख़िदमतुनि खे उन्हनि ॾिसी करे, ऐं जंहिंमें हिकिड़ो प्राइड ऑफ पाकिस्तान जो अवॉर्ड बि आहे, उहे बि माणे चुकियूं आहिनि। सो राइट नाउ शी इज़ ऑल्सो सर्विंग हर सेल्फ इन NICVD एज़ अ पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट। वेलकम कयूं था डॉक्टर आलिया एहसान खे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच डॉक्टर फॉर हैविंग मी हियर। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत थैंक यू से। सो मच फॉर योर टाइम एंड आपके जो भी बिजी शेड्यूल है, आई कैन टोटली अंडरस्टैंड कि वहाँ से टाइम निकाल कर हमारे इस शो के लिए ये कितना मुश्किल रहा होगा आपके लिए। हाँ, तो अभी भी मुझे वापस जाना है। अभी भी आपको वापस जाना है। बस फिर exactly. ये हम फिर आपको ज़्यादा देर नहीं रोकेंगे, बस जल्दी से हम आपकी मुलाकात अपने देखने वालों से करवाएंगे, क्योंकि वो हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं जो देखते हैं। द ऑडियंस जो हमें देखते हैं वो हमारा ज़ाहिर हर हफ्ते वेट होता है कि हर दफ़े हम जिन शख्सियात से उनकी मुलाकात करवाते हैं उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू नो कि आप अपने इस सफ़र को शुरुआत से ज़रा बताएं, एक स्टूडेंट से लेकर, एक मेडिकल स्टूडेंट से लेकर आज पाकिस्तान की रीनोन पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट, ये सफ़र कैसा रहा, कहाँ से शुरुआत हुआ, किन किन चीज़ों ने आपको इंस्पायर किया। थैंक यू सो मच। पहली बात ये कि जो आप लोगों की काविश है, दिस इज़ वेरी अमेजिंग। लोगों को इस तरह एजुकेट करना, एजुकेट द मासेस, ये बहुत अच्छी चीज़ है। और डेफिनेटली एक भी ज़िंदगी आप बचाते हैं तो वो आपने पूरी इंसानियत को बचाया। दूसरी बात ये, सफ़र तो बहुत लंबा था, आसान नहीं था। फिर हमारे यहाँ सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है, हमें ये नहीं पता होता कि हमें करना क्या है। तो शुरू में जब हमने था तो आई वॉज़ ऑल्सो, मतलब कभी मैं सोच रही थी गायनी में चली जाऊँ, कभी उसमें चले जाऊँ। फिर बहुत उससे मुझे पता चला मेरी पहली फेलोशिप पीड्स में है, बच्चों की। फिर सेकंड मैंने की है पीड्स कार्डियोलॉजी में, बच्चों के दिल की माहिर। और फिर मैंने थर्ड की है पीड्स कार्डिक इमेजिंग में, मींस बच्चों को जो दिल को देखने के लिए जो डिफरेंट आलात हो सकते हैं या डिफरेंट तरीके हो सकते हैं, उसमें तो वो मैं करके आई हूँ। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इट्स नॉट, अभी नहीं है, तो मुझे जाना पड़ा था मलेशिया से। मैं वहाँ IGN है, इट्स द बिगेस्ट सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, वहाँ से मैं करके आई हूँ। हाँ, वंडरफुल। सो मेकिंग मी, और उस फेलोशिप को मैंने अल्हम्दुलिल्लाह PMDC में उसमें इंडक्ट नहीं था, तो उनसे एक्सेप्ट करवा के उन लोगों की हेल्प के ज़रिए उसको एज अ फेलोशिप और अपने आप को भी उसमें एक्सेप्ट कराइए कि मैंने 1 साल करके आई हूँ। क्या बात है, बहुत अच्छा। अच्छा, मुझे ये बताएं कि वाई आपको, पहले आपने बोला कि मुझे ये चूज़ करने में काफ़ी ज़ाहिर टाइम लगा, देन व्हाट मेक्स यू टू चूज़ पीडियाट्रिक, एक स्पेसिफिक बच्चों की? जब मैंने बच्चों का किया ना, मुझे मज़ा आने लगा। ओके। लोग अमूमन ना बच्चों से थोड़ा घबराते हैं, रोते हैं, ये होते हैं, बट आई थिंक बच्चे आपसे झूठ नहीं बोलते। ओह रियली? ठीक है, यू हैव टू लर्न हाउ टू, मतलब जो है वो आपके सामने। सो मुझे, और बच्चों का दिल का तो एक ये भी है, मतलब देयर इज़ अ स्टोरी आप कह सकते हैं कि जब मेरी पहली बेटी पैदा हुई थी तो उसको उस वक्त जो है मुझे डॉक्टर ने बता दिया था शी इज़ गोइंग टू हैव अ होल इन द हार्ट।
वो अमूमन होता है, मतलब पूरी काउंसलिंग कर देती है जी. इवन जब वो पैदा हुई थी तो फिर वहाँ डॉक्टरों ने कहा कि नहीं नॉर्मल है, मैंने कहा नहीं इसका इको कराओ. तो इंडिकेशन कहा, माँ कह रही है कि इको कराओ. सो जब किया तो उसमें वहाँ था और फिर एक रग भी थी. ऑफ कोर्स फिर डेफिनेटली जब आपको अल्लाह ताला आजमाइश देते हैं तो आप उनको करते हैं. अल्हम्दुलिल्लाह विद इन 1.5 year वो खुद बहुत बंद हो गया. बट आई लाइक्ड पीट्स कार्डियोलॉजी सो मच एट दैट टाइम. मेरा इंटरेस्ट था, मैंने फिर यही था कि मैंने उसी में जाना है. और मैंने 3 महीने काम भी किया था वो रोटेशन पे, तो मुझे बहुत मज़ा आया. इट फेल्ट लाइक नेचुरल, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चीज़ें समझ में आ रही हैं, सब कुछ हो रहा है, डिसीजंस ले रही हूँ आराम से. मतलब एक चीज़ जो है ना जो आप इंजॉय करते हैं, ठीक है, वो आपको काम नहीं लगता, ये बोझ नहीं लगता, वो आपको लगता है इट्स पार्ट ऑफ यू. हाँ, वो काम से इश्क हो जाता है ना. फिर मुझे तो इमेजिंग वाज समथिंग जो मेरा दिमाग नहीं था, लेकिन आई वाज लाइक किसी ने भी नहीं किया. कोई पाकिस्तान में मतलब लोग वैसे कर रहे हैं, ठीक है इको को उठा लेंगे, बट इमेजिंग एज अ सब स्पेशलिटी नो बट डिड अ फॉर्मल फेलोशिप. सो मैंने कहा व्हाई नॉट डू समथिंग जो कोई भी नहीं कर रहा. क्या बात है. ठीक है, तो जहाँ मुझे पहले मिला मैंने वहाँ, अच्छा वहाँ जब मैं गई ना मुझे लगता था इमेजिंग क्या है, इको करके देख लिया, सही है, सीटी करके देख लिया. इज इट डिफरेंट फ्रॉम इको? इट्स इमेजिंग सब कुछ है. ओके. स्टार्टिंग फ्रॉम इको, देन टी मीन्स कैमरा डाल के देखना, फिर 3D 4D, फिर CT में VR के बाद वर्चुअल रियलिटी, उसके बाद CMR में 4D, Oh my God. और उसके बाद 3D प्रिंटिंग. मतलब ये तो वो मैं कह रही हूँ कि मतलब दिस इज़ लाइक ऑल इमेजिंग. ओके, बस सब कुछ एक वाज़े एक पिक्चर की तरह नज़र आ जाता है. यस, अगर आपको यहाँ ये नहीं मिल रहा तो फिर आप ये करेंगे, मतलब इट्स अ होल वर्ल्ड. मैंने जब मैं वहाँ कही मैंने कहा यार मैं मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं कहाँ से क्या पकड़ूँ, क्या चीज़ें करूँ. इट टेक्स टाइम. और जब आप एक लेवल तक काम कर रहे हो फिर आप सडनली कॉम्प्लेक्स में जा रहे हैं चीज़ें, तो उनको देखने का नज़रिया अलग है, चीज़ें अलग है. बल्कि मैं आज फ़ख्र से कहती हूँ कि मैंने उस वक्त मुझे चांस मिला कि मैं एक और जगह जाके जो है ना फीटल इको, जब बच्चा पेट में होता है माँ के, तो उस वक्त आप उसका दिल देख सकते हैं. ठीक है, वो मुझे चांस मिला पाकिस्तान, कराची में अनफॉर्चुनेटली मिल नहीं रहा था वहाँ, और उन्होंने किया हुआ था USA से. तो आई यूज़ टू गो टू हर, उनके पास इतने सारे फीटल होते थे, वो मुझे सिखाती थी, मुझे वहाँ के HOD ने बहुत सपोर्ट किया. फिर उन्होंने मुझे अपनी केस रिपोर्ट दी कि चलो इस बहुत जिस तरह कैंसर, बच्चे के दिल में कैंसर है, किसी ने इस तरह भेजा था तो पता चला वो कैंसर नहीं था, वो वहाँ पे थोड़ी सी डिफेक्ट था. ओके. फिर इस तरह जो है ना वो फिर केस रिपोर्ट मुझे दी. आज वो केस रिपोर्ट बहुत अच्छी जगह पब्लिश हुई है, और वहाँ के जो मलेशियन मतलब सोसाइटी है उसके प्रेसिडेंट ने उसको इंडोर्स किया है. और सारे सोसाइटी मेंबर्स को भी दिया है. सो मतलब आप सच अ प्राउड फॉर अस कि वी हैव अ डॉक्टर लाइक यू, और जो दुनिया में आगे जाकर पाकिस्तान का नाम कि इस तरह की कोई रिपोर्ट जिसमें आपका नाम है, एक पाकिस्तान की, एक सिंध की प्रोविंस की एक डॉक्टर का नाम, मलेशियन, एंड शी इज अ वुमन. आई एम वेरी मच प्राउड ऑफ इट. फर्स्ट ऑफ ऑल कि जो जाहिर है हमेशा ऐसा ही होता है ना कि जो वो पहला कदम, जो मुश्किल कदम होता है, हिस्ट्री तारीख गवाह है कि जब भी वो हुआ है वो एक औरत है. एंड दिस इज सच अ प्राउड थिंग टू. और सिर्फ औरत नहीं है, आपकी फैमिली और सपोर्ट बहुत इम्पोर्टेंट है. यस ऑफ कोर्स, बिकॉज आई हैव, मतलब लोग कहते हैं मतलब ये है, आई हैव चिल्ड्रंस, आई एम मैरिड, मतलब सब चीज़ों के बावजूद जिसे करना होता है वो कर लेती हैं. जिसने करना होता है ना उसके पास भी फेस करना पड़ता है, एक्सक्यूजेस नहीं होते. एग्जैक्टली. तो उसका मुझे इतना खुशी हुई जब मैंने वहाँ का अपने एक्स HOD और उनको भेजा, ही endorsed it, gave it to the whole Malaysian society. तो मतलब एक केस रिपोर्ट जो उन्हीं की है उसको पाकिस्तानी लिख रहा है और प्रेजेंट कर रहा है और उनको भी ऊपर कर रहा है, तो मतलब दैट इज एक्चुअली प्राउड मोमेंट फॉर पाकिस्तान और मलेशिया. बिल्कुल, इट्स डेफिनेटली अ प्राउड मोमेंट फॉर पाकिस्तान. अच्छा, मुझे ये बताएं कि अब आप करके आ गई हैं एंड नाउ वो आप उस एक जो फर्स्ट एवर लेडी डॉक्टर हैं आप, इवन फर्स्ट एवर डॉक्टर हैं आप यहाँ की. अब यहाँ आने के बाद आप दूसरे डॉक्टर्स में क्या उनको वो समझ रही हैं, मतलब are you gonna train them, are you gonna encourage them? मेरा actually उनके लिए क्या मौक़ा है? मेरा एक्चुअली विजन ही यही है. मेरा ये था कि चूँकि ये मैं NICVD में हूँ, NICVD बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और बहुत है, तो उसमें बच्चों के दिल का कोई माहिर आए और उसको एलिवेट करे और उसको वहाँ पे लेके जाए जो इंटरनेशनल लेवल पर हो. तो उसके हवाले से
کوشش ہو رہی ہے اس مطلب جس طرح PMDC میں نے اپنا وہ کر دیا, میری کوشش یہ ہے کہ اس کے لیے امیجنگ کا پورا ایک ڈپارٹمنٹ ہو, ڈپارٹمنٹ میں ڈفرینٹ, جس طرح میں نے آپ کو کہا نا اتنا سب کچھ ہے, اور پھر ہر ایک کو ٹرین کر کے اس کو رکھا جائے. مطلب سندھ کا بہت بڑا پروجیکٹ. And do we have required equipments and facilities for that? دیکھیے ہر چیز اگر if there's a will there's a way. Okay. آپ کو وہی پہلی بنیاد رکھنی ہوتی ہے, پھر ایسا آپ ایک چیز کرتے ہیں, برکس ڈالتے ہیں, پھر عمارت بن جاتی ہے. تو آف کورس ڈونرز ہوتے ہیں, سندھ گورنمنٹ ہے, ایوری ون جن کو سمجھ میں آئے گا وہ اس کو ایکسیپٹ کریں گے, اینڈ اٹس گوئنگ ایونچولی اٹس گوئنگ ٹو ہیلپ دا اینڈ یوزر. اینڈ یوزر کیا ہے؟ ہماری عوام, ہمارے بچے, بالکل کہیں اور کے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, اور اگر آپ باہر کے لوگوں سے کولیبریٹ کرتے ہیں تو آپ کو ہیلپ بھی کریں گے, آپ کو اور آئیڈیاز ملیں گے کس طرح وہ کرنا ہے. اچھا, جیسے آپ بچوں کے دل کی ڈاکٹر ہیں, جو کارڈیاک ڈیزیزز جو بچوں میں زیادہ تر پائے جاتے ہیں وہ کون سے ہیں, اور کیا وہ بڑوں کے کارڈیاک ڈیزیزز سے ڈفرینٹ ہیں؟ دس از اے ویری گڈ کوشچن. یہ جو ہے نا اکثر ہمارے پاس جو لوگ آتے ہیں انفارچونیٹلی پڑھے لکھے نہیں ہوتے, ان کو یہ لگتا ہے کہ جو بڑوں میں دل کے مسئلے ہیں نا وہی بچوں میں ہوتے ہیں. پہلے تو لوگوں کو یہ بھی نہیں آتا تھا بچوں میں بھی دل کے مسئلے ہو سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. اگر میں کہوں کہ فیٹس میں مطلب نکال سکتی ہوں تو یہ تو اور ان کو حیرت ہوتی ہے. تو خیر بچوں میں جو ہے نا, بڑوں میں بیسکلی جو ہے جو اس کی شریانیں جو جا رہی ہوتی ہیں ان کے مسئلے ہوتے ہیں, جو آرٹری سپلائز کر رہے ہوتے ہیں. بچوں میں اسٹرکچرل پرابلم ہوتی ہیں, جس طرح آپ نے سنا ہوگا دل میں سوراخ, ٹھیک ہے, وہ کہیں بھی ہو سکتا ہے دل میں. پھر کیا ہوگا, اس کی جو ویلوز ہیں وہ بند ہے, ویلو لیک کر رہے ہیں, ویلوز مطلب جو شریانیں نکل رہی ہیں, جو آرٹریز اور وینس, وہ غلط جگہ سے نکل رہی ہیں. اگر صحیح جگہ سے بھی نکل رہی تو غلط جگہ ڈرین ہو رہی ہیں. ہر لیول پہ نا پرابلم ہو سکتی ہے. تو آپ نے جب بچے کا ایکو کرتے ہیں نا, آپ ہر لیول پہ دیکھتے ہیں, اور اسی لحاظ سے آپ کو مینجمنٹ کرنی ہوتی ہے. یہ تو ایک چیز ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے, اس میں دھڑکن کے مسئلے ہو سکتے ہیں, جو الیکٹروفیزیولوجی اس میں آ جاتا ہے, دیٹس اے کمپلیٹلی ڈفرینٹ سب اسپیشلٹی. اس میں بلاک ہو سکتے ہیں, اریتھمیاز ہو سکتے ہیں, کارڈیومائیپیتھیز آتی ہیں جس میں دل کا جو آپ کا پٹھے کہہ لیں یا مسلس ہوتے ہیں ان میں پرابلمس ہو جاتی ہیں. تو اس کی وجہ سے دل کمزور ہو جاتا ہے, بڑا ہو جاتا ہے, مطلب وہ ایک الگ ہارٹ فیلئر کی پوری ایک کلاسیفیکیشن ہے. تو بچوں میں جب کہتے ہیں نا کہ بچوں میں مطلب بچوں میں ایک شریان کا مسئلہ نہیں ہوتا, بچوں کے ہر لیول پہ مسئلہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو مسائل ہوتے ہیں, کیا ان کا جو ان کی مدر کی ہیلتھ ہے یا جو پریگنینسی کا دورانیہ عمل کا ایک وہ دور ہے, کیا اس کے دوران کوئی کمی پیشی ہو جاتی ہے خوراک میں, اس کی وجہ سے جو بچے ہوتے ہیں ان کے دل کمزور ہوتے ہیں, یا پھر یہ نیچرلی ہے؟ اوکے, یہ بھی انٹرسٹنگ ہے کیونکہ اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ وجہ کیا تھی. ہمارے تو خاندان میں کبھی سنا ہی نہیں ہے, کیونکہ بڑوں کے مسئلے ہوتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ بھائی ان کا لائف اسٹائل ایسا ہے, ان کی ڈائٹ کی وجہ سے ان کے دل میں مسئلے ہوئے ہیں. لیکن اب بچے تو وہ تو ابھی بچے ہیں نا, پیدا ہی نہیں ہوئے. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے. تو اچھا, اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک تو سب سے بڑا انفارچونیٹ ہے جینیٹکس, ٹھیک ہے, اس کو تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. اور ایشین پاپولیشن میں ویسے بھی زیادہ ہے. اگر اس میں 8 per 1000 ہے تو ایشین پاپولیشن میں 12 to 15 per 1000 ہے. صحیح ہے, تو آلموسٹ ڈبل شرح ہو جاتی ہے. پھر اس میں یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو مدرز ہیں ان کی اپنی ہیلتھ, میل نورشمنٹ ان کو اپنے لیے نہیں ہے. تو جب بچہ ڈیولپ ہو رہا ہے تو اس کو بھی بلڈنگ بلاکس, مطلب ایک ایک بلاک آپ سب سوچ لیں کہ ایک ایک معدنیات اس کو چاہیے. جب وہ چیز نہیں ہے تو کیسے ڈیولپ ہوگی, دیٹس پرابلم. پھر ڈائبٹیز ہے, شوگر ہے, ہائپر ٹینشن. لیکن یہ الٹیمیٹلی ماں سے ڈیلیور ہوں گے نا. ہاں, کیونکہ جب شوگر کی بات آ رہی ہے تو وہ تو مدر کی ڈائٹ سے ڈیلیور ہو رہا ہے. دیٹ از آلسو اے پرابلم. اور اس کے بعد پھر اگر مدر کوئی ایسی میڈیکیشنس پر ہے کہ جو کہ بچے کو افیکٹ کرتی ہے, اس سے ہو سکتا ہے, مدر کے انفیکشن سے ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد میں نے ایک جگہ, مطلب ہم لوگ بہت ساری چیزیں ٹاک کرتے ہیں تو اس کے لیے پڑھ رہے ہوتے ہیں, تو میں نے یہ ایک اسٹڈی تھی کینیڈا میں ہوئی تھی, انہوں نے پاپولیشن پہ کی تھی. انہوں نے یہ دکھایا تھا کہ انہوں نے 15 سال فالو کیا, اور جو آپ کی یہ جو ہے نا آلودہ فضا, پولوشن یا وہ بھی افیکٹ کر رہی ہے. اوکے, دیٹ واز اے ویری انٹرسٹنگ اسٹڈی. اور پھر اور انفارچونیٹلی پاکستان میں یہ تو نہیں ہوا کہ اسٹڈی ہو, لیکن پولوشن کی اسٹڈی ہوئی ہے جس میں کراچی اور لاہور بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, تو دیٹ کین آلسو افیکٹ. اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ فولک ایسڈ ہے, معدنیات ہیں, انفیکشنز ہیں, وہ سب کچھ کر سکتے ہیں. سو دے آر ملٹیپل. اور ایک اور جگہ تو پڑھا تھا کہ اگر بچے پیدا ہو رہا ہے اس کے ساتھ, تو دیٹس این انڈیکیشن کہ مدر کو ڈاؤن دا روڈ
10 से 15 साल में स्ट्रोक हो सकता है, TIA हो सकता है, मतलब दैट इज़ ऑल्सो एन इंडिकेशन, वो भी पूरी की है. ओके. सो देयर आर सो मेनी थिंग्स जब आप हर एंगल से देखते हैं ना. लेकिन ये जो सारी बीमारियां उसमें सबसे ज़्यादा रेशो कौन सी वाली बीमारी का होता है? यहाँ के हमारे एशिया के खासतौर पे कराची में आप NICVD में देखती हैं ज़्यादातर रेशो जो है बच्चों का कौन सी बीमारी ज़्यादा, दिल के सुराख वाले बच्चे आ रहे हैं या कौन से? ओवरऑल दिल के सुराख सबसे कॉमन है. ओके. मतलब वो तो उस पर स्टडीज़ हो चुकी है, चीज़ें हो चुकी हैं, वो तो सबसे कॉमन है. ठीक है. हमारे यहाँ फिर आते हैं कॉम्प्लेक्स वो होते हैं जिनके लिए आपको मल्टीपल सर्जरीज, चीज़ें, लेवल, हर चीज़ करना होता है, वो 20% होता है. तो बल्कि अभी एक रिपोर्ट आई थी वर्ल्ड फेडरेशन की, उन्होंने पहले कहते थे कि 100 में से एक बच्चे को होगा, अभी नई रिपोर्ट आई है 50 में से एक बच्चे को कंजेनिटल हार्ट डिजीज़ के चांसेस है. उसमें से 20% वो है जिनको इमीडिएट अगर आपने कुछ नहीं किया तो मर सकते हैं. बिल्कुल ऐसा ही है. हार्ट डिजीज़ का रेशो जो है बढ़ता जा रहा है. नाज़रीन बिल्कुल इन हवाले सां ई असां अॼु इन टॉपिक ते बि ॻाल्हायूं था. ऐं अक्सर असांजो असल मेन मक़सदु इहो हूंदो आहे मां ताईं आगाही पहुचाइणु. सो डॉक्टर साहिब असां कचहरी जारी आहे पर नंढड़ी साई जो वक़्तु आहे. ब्रेक वठूं था, ब्रेक खां पोइ हाज़िर थियूं था. वेलकम बैक नाज़रीन. ब्रेक खां पोइ वापसि असां अची विया आहियूं ऐं ऑन विद आवाज़ में डॉक्टर आलिया सां ज़बरदस्त कचहरी हली रही है. डॉक्टर साहबा मुझे बताएं, आपने पहले जिक्र किया, जाहिर है आपके इंट्रो में भी मैंने बताया बाहर से आके पढ़ के आई हैं. हमारे यहाँ तो अक्सर डॉक्टर जो है वो बाहर जाके सेटल हो रहे हैं और बाहर जा रहे हैं. आप बाहर से पढ़ के इधर आ गई हैं, ये क्या मामला है? अच्छा, ये इसके और इंटरेस्टिंग बात बताओ जी. मेरे सारे बहन भाई बाहर है. ओके. अब तो आपके पास बड़ा अच्छा बहाना भी है वैसे. बहाना भी है. लेकिन ओके, आप बाहर जाएं, बाहर आपको बहुत अच्छी तरह से वो मिलेगा. इवन वहाँ के लोगों ने मुझे बोला था कि आप बाहर चले जाएं, पीपल विल टेक यू अप बिकॉज आपका वर्क करने का चीज़ें ये है. लेकिन अगर आपने चीज़ों में चेंज लाना है तो आपको बैठना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा. ठीक है, अगर हर बंदा बाहर जाएगा तो यहाँ डेवलप कौन करेगा? सो दैट इज़ अ थिंकिंग जो आप कह सकते हैं जिसने मुझे यहाँ ग्राउंड करके रखा हुआ है. अदरवाइज मेरा भी दिल चाहता है कि अपने मुल्क से और अपने शहर से मोहब्बत का भी एक वजह हो सकती है. बिल्कुल हो सकती है. बल्कि मैं ये क्या आपको बताती हूँ कि मेरी पैदाइश तो यहाँ की है, लेकिन मेरा बचपन यहाँ गुजरा भी नहीं है. ओके. या मैं अमेरिका में, मस्कत में, सऊदीया में, मैं तो मैट्रिक के बाद आई हूँ यहाँ. यही तो वो कह सकते हैं ना कि हर चीज़ के बावजूद, बट व्हेन यू हैव दिस सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ख़ास तौर पे टू गिव बैक टू द कम्युनिटी, दैट इज़ समथिंग जिसके लिए आप दिस इज समथिंग ह्यूज. कि आप जो हैं खुद एक ऐसे ओहदे पर हैं, लेकिन फिर भी जब इंसान के पास खुद चॉइसेस हैं और वो चूज़ करता है पाकिस्तान में रहना, सिंध में रहना और यहाँ के लोगों को, यहाँ के जो है हेल्थ डिपार्टमेंट को सर्व करना. अच्छा, जब हेल्थ डिपार्टमेंट की बात आती है कि काफ़ी चीज़ें हैं, ज़ाहिर है हमें बेहतरी की भी ज़रूरत है, नो डाउट. जब ग्लोबली हम अपने आप को कम्पीट करते हैं तो सिंध ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में हर दूसरे सूबों के मुकाबले में सबसे अच्छा हेल्थ सेक्टर है और बहुत अच्छी एक इलाज दे रहा है, इसका मयार है. लेकिन फिर भी आप कौन सी ऐसी चैलेंजेस हैं जो आप वहाँ पे हेल्थ डिपार्टमेंट में रहकर फील कर रही हैं कि इनको तब्दीली की ज़रूरत है? सबसे बड़ा चैलेंज क्या है पहले ये बताएं. फिर दूसरा सवाल ये होगा कि अगर आप कोई डिसीजन अथॉरिटी में होंगी तो व्हाट वुड बी द बिग चेंज? हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है ना हेल्थ केयर सिस्टम है. वी नीड टू हैव अ हेल्थ केयर सिस्टम. वहाँ जो है मैंने देखा था कि वहाँ अगर बच्चा पैदा हो रहा है तो मर रहा है, बीच में जितने जहाँ जहाँ जा रहा है वहाँ पता है उसका एक मेडिकल सिस्टम बना हुआ. अगर आपका आगा खान जाती हैं, आपका एक MR नंबर होगा, हेल्थ केयर नंबर होगा, तो उस पर आपकी सब कुछ आपकी हिस्ट्री निकल आती है. बिल्कुल, राइट. सिस्टम बना हुआ है ना, सिस्टम बना हुआ है. जी, ठीक है. अगर यही सिस्टम पूरे पाकिस्तान में होगा तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? उससे सबसे बड़ा फ़र्क ये पड़ेगा कि जो लोग क्वैक्स की तरफ जा रहे हैं वो नहीं जाएंगे, बिकॉज दे हैव टू गो थ्रू अ सिस्टम. वो बंदा जो आपका प्राइमरी फिजिशियन है वो आपको सही जगह गाइड करेगा. ये नहीं होगा कि आप अपनी मर्ज़ी से जा रहे हैं, किसी ने फ़लाँ का कह दिया, किसी ने फ़लाँ का कह दिया. आप एक सिस्टम डेवलप कर रहे हैं. जब आप सिस्टम डेवलप करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपकी बीमारियाँ कौन सी हैं, आपको किस चीज़ पर काम करना पड़ रहा है. पूरी दुनिया में तो काम हो रहा है, आपको कहाँ पर जाना है?
there has to be a way. तो वहाँ ये पूरा सिस्टम डेवलप हुआ था कि उनको मतलब बच्चा मैंने देखा कि हमारे यहाँ तो इमरजेंसी में आता है, वहाँ इमरजेंसी में नहीं आता, उसने पीड्स के पास आना है, पीड्स वाले ने डिसाइड करना है, फिर पीड कैटेगरी से बात करना है, फिर उनके पास भेजना है, फिर वापस करना है. लेकिन आवाम भी तो देखिए उसको फॉलो कर रही है, जो करवाया जा रहा है ना, वो रवायती हो रहा है, करवाया जा रहा है. तो दैट इज अ सिस्टम. बिकॉज हाँ, जिस तरह की मैं स्टडीज़ देख रही होती हूँ जो पॉपुलेशन बेस्ड है, उन्होंने 50 साल की स्टडीज़ होती हैं, डैनिश स्टडीज़, उनमें बाकायदा पूरा डाटा मौजूद है, वो हॉस्पिटल पे नहीं है, दैट इज़ ऑन द नेशनल लेवल. सो हेल्थ केयर सिस्टम हमारी सबसे बड़ी कमज़ोरी है अभी. अगर हम ये डेवलप करेंगे तो वो जो क्वैक्स का मसला है वो भी ख़त्म हो जाएगा, जो कि डॉक्टर्स का इश्यूज़ है कि किसी को आ रहा है, किसी के पास नहीं आ रहा. आपको पता होगा कि स्पेशलिस्ट कौन सा है, कौन सा कहाँ बैठा है, कौन किसी के करीब है. तो एक आप सिस्टम करेंगे, पेशेंट नहीं रुलेगा और उसको सही दवाई, सही ट्रीटमेंट, सही डायग्नोसिस एट द सेम टाइम वो मिल जाएगा. लेकिन so that is something that should be thought about and should be worked. ओके, लेकिन जो हमारा हेल्थ केयर सिस्टम है और जो भी थोड़ा बहुत काम हो रहा है हमारे यहाँ बड़े शहरों में हो रहा है, जैसे सिंध में हैदराबाद हो गया, कराची हो गया, मतलब बाकी और जो रिमोट एरियाज़ हैं, काफ़ी ऐसे सिंध के शहर हैं जहाँ तक ये वाली फैसिलिटीज़ नहीं है, और काफ़ी जगहों पे तो एक सिंपल बेसिक जो फैसिलिटी एक हॉस्पिटल की, एक क्लिनिक की होती है, वो तक नहीं है. तो यहाँ पर आप क्या समझती हैं कि किसकी जो है वो निगलेक्सी है, क्या है, मतलब आप हुकूमत को समझती हैं या इसमें कोई इदारों की तरफ से कोई चेंजेस आने की ज़रूरत है? देखिए, ये बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि आपने ना हर लेवल पे जाके डेवलप करना है. तो और किसने करना है? हमने खुद ही करना है जाके. तो बेस्ट है कि आप वहाँ के अपने बंदे को जो लोकल है उसको एम्पावर करें. वो अब हमारे यहाँ वही वाली कहानी हो जाती है, कोई ज़रा सा ज़्यादा हो जाता है वो वहाँ से चला जाता है कि वाई नॉट बेटर. आप उनको मराद दें, आप उनको सहूलत दें, आप उनको बेहतर चीज़ें दें, प्रोवाइड करें, तो आप बेसिक लेवल पे पूरा एक सिस्टम डेवलप करेंगे. इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ सिस्टम डेवलप करने की ज़रूरत है. वो अब बहुत मतलब इट्स अबाउट टाइम कि हम एक हेल्थ केयर सिस्टम करें. अब मैं एक एग्जांपल देती हूँ. अभी हम लोग जो है ना एक नेशनल गाइडलाइंस पे काम कर रहे हैं. अच्छा, ठीक है. नेशनल गाइडलाइंस पीडियाट्रिक के हवाले से डिफरेंट चीज़ों पे, पीपीए का इसमें बहुत बड़ा वो है. पीपीए अपना यूएसए और चिल्ड्रन हॉस्पिटल लाहौर, इन्होंने मिलके जो है ये इनिशिएटिव लिया है. मल्टीपल पीड्स की बीमारियों पे गाइडलाइंस, लोकल गाइडलाइंस जो हमारे अपने उस पर अवेलेबल हो. तो उसमें हम लोग, चूँकि मैं पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट हूँ, तो हम लोगों ने सेक्शन उठाया था हार्ट फेलियर, जिसमें बच्चों का दिल कमज़ोर हो जाता है, तो उस पे हमने किया था. तो हम अच्छा, जब हम बात कर रहे थे ना अमेरिका वालों से, तो उन्होंने कहा हमारे डायग्नोसिस मसला नहीं है, हमारे उसके बाद ट्रीटमेंट और चीज़ें मसला है. अच्छा, पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला डायग्नोसिस है. डायग्नोसिस होता है, ठीक है, क्योंकि जो बच्चा दिल पता की नहीं कमजोर, चलता कि क्या मसला है. Yes. बस टेस्ट हो रहे हैं, बच्चा एग्जैक्टली, पता ही नहीं चलता कि क्या अब मसला है. जो जिसके पास पहले बच्चा है, आप उसको एजुकेट करें, गाइडलाइंस बना दें कि अगर ये हो रहा है आपने एक्सरे कराना है, चीज़ें कराना है, बच्चा भेजना है. जब वो टाइमली डायग्नोस होगा तो टाइमली मैनेज होगा और हेल्थ केयर सिस्टम पे बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स भी जो है फेल हो जाते हैं. अब क्या उनके सिस्टम सही नहीं है या यहाँ पे इक्विपमेंट से सबसे बड़ा प्रॉब्लम नहीं है? सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है, देखें, वी आर नॉट गॉड्स. हाँ, बिल्कुल, ठीक है. हमारे पास एक टाइम फ्रेम होता है जिसमें अगर बच्चा आ जाए तो हम, अब एक छोटी सी एग्जांपल देते हैं. वी वर डिस्कसिंग द मोर्टालिटी. टॉफ का बच्चा था जो हमारे यहाँ सर्जिकल डिजीज़ है, बहुत अच्छी हम कर लेते हैं. पेरेंट्स रिलक्टेंट, ER में आके वापस बच्चा ले गए, और फिर जब वापस लेकर आए तो बिल्कुल एक, जब वो होता है ना 4 घंटे का पीरियड, उसमें हमने हर जान लगा दी, लेकिन वही बात है कि जो उसका पीरियड था जिसमें हम कर सकते थे, पेरेंट्स डिडंट टेक अ स्टैंड फॉर दैट. तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सिस्टम है जिसको हमें वर्क करने की ज़रूरत है. सो जो वो कहते हैं ना कि टर्शियरी केयर में नहीं हो रहा, ऐसा नहीं है. अगर आप जाके देखें तो वी आर डूइंग वंडर्स. जो हमारे पास चीज़ें हैं, आलात हैं, जो हमारे अपने सर्कमस्टांसेस हैं, जब मैं बाहर गई थी वहाँ हर चीज़ मौजूद है. तो मैं ये सोचती थी कि अगर हमारे पास होता तो हम पता नहीं क्या क्या करते. तो बिकॉज हमने उस सिस्टम में रहकर उसको किस तरह करना है वो सीख लिया. वो सीखना है, बिल्कुल सही सीख लिया हमने, बल्कि ठीक है, हम लोग, हम जूनियर्स को भी सिखा रहे हैं. मतलब हमें पता है कि अगर ये नहीं है तो हमने इस तरह करना है, लेकिन करना है, रुकना नहीं है. बिल्कुल बिल्कुल ऐसी बात है. सो डॉक्टर साहब असां कचहरी जारी आहे, पर नंढड़ी साई जो वक़्तु आहे, ब्रेक वठूं था, ब्रेक खां पोइ हाज़िर थियूं था.
اچھا آپ ڈیلی بیسس پہ جب دیکھ رہی ہیں نا بچوں کو, آپ کی انٹریکشن ہوتی ہے پیرنٹس سے, تو ان کو آپ کہاں تک دیتی ہیں؟ کیا ہمارے پیرنٹس اتنی سوشل میڈیا پہ ایشوز ہونے کے باوجود, اتنی اویئرنیس دینے کے باوجود, آئی ایم شیور اب تو اے آئی آ گیا ہے, آپ اس سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں, پڑھے لکھے پیرنٹس ہیں, ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی بہت ہی کوئی ایسے کوئی جاہل گھرانے سے کوئی آ گئے ہیں. ہمارے شہروں میں بھی پیرنٹس جو ہیں وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتے. بچوں کی جو غذا, بچوں کا جو ایک انوائرمنٹ ہے اس کو وہ صحیح طریقے سے اس کو گو تھرو نہیں کرتے, جس کی وجہ سے پھر بچوں میں کافی ایون مینٹل ہیلتھ تک ان کی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو آپ کیسے کیا دیکھتی ہیں پیرنٹس کے ساتھ جب آپ گفتگو کرتی ہیں, تو کیا وہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, کوآپریٹ کرتے ہیں, یا ابھی ان میں بھی کافی نالج کی ضرورت ہے؟ ایکچولی پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگ کا تو سب سے بڑا یہ ہے کہ ہمیں کاؤنسلنگ ٹھیک ہے. بچے کی تو کاؤنسلنگ نہیں کی جا سکتی, کیونکہ بچہ جب تک 18 سال کا نہیں ہے وہ اپنا ذمہ دار نہیں ہے. ٹھیک ہے. پیرنٹس ایڈوکیٹ فار دا پیشنٹ, تو ان کی آپ کو کاؤنسلنگ کرنا ہوتا ہے, کیونکہ کام آپ نے ایونچولی انہیں سے کروانا ہے, ان کی رضامندی دینا ہے, انہیں کو ساری چیزیں دینی ہیں. آپ کی تو آپ کا کام ہے ان کو سمجھانا. یس, اب فیصلہ تو ان کا ہی ہوگا نا. فیصلہ ان کا ہے. ٹھیک ہے. اگر کوئی پیرنٹ کو میں سمجھا رہی ہوں, چیزیں کر رہے ہیں, ان کو سمجھ میں آ رہا ہے, اور ان کو اپنے بچوں کے لیے ڈیسیجن لینا ہے ایونچولی, تو وہ لیں گے. اگر ایک فادر کو میں سب کچھ کر کے دینے کے لیے تیار ہوں, لیکن وہ نہیں لینا چاہ رہا, وہ نہیں جانا چاہ رہا. کون سے والے زیادہ آتے ہیں آپ کے پاس؟ میرے پاس زیادہ تر آتے ہیں جو کہ میرے پاس زیادہ تر وہ آ رہے ہوتے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہوا ہوتا کہ ان کے ساتھ, بچے کے ساتھ ہوا کیا ہے اور آگے کیا کرنا ہے, اور ان کو یہ فیل ہوتا ہے کہ آپ نے ایک سرجری کر لی تو اس سے چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. نہیں, ایسا نہیں ہوتا. آپ نے اس کو زندگی بھر فالو اپ کرنا ہے, کمپلیکیشنس ہوتی ہیں. تو یہاں اور ہمارے یہاں انفارچونیٹلی یہ ہے کہ ہمارے یہاں ہر بندہ ایک لائر بنا ہوا ہے اور ایک ڈاکٹر بنا ہوا ہے. اب میں مطلب یہ کہہ رہی ہوں تو مجھے جو ہے سننے کے لیے ملتا ہے وہ تو ہمارے کسی نے کہہ دیا تھا کہ سوراخ ہے خود ہی بند ہو جائے گا. میں نے کہا آپ نے علاج اس سے کرانا تھا یا ہم سے کرانا تھا, اسی سے اب کرا لیں. اب جب ٹائم نکل گیا, اب آپ ہمارے پاس آئیں گے تو ہم آپ کو کیا کریں گے؟ دیٹ از اے بگیسٹ پرابلم. سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ ٹائملی اس کو ڈائگنوز کریں اور اس کی ٹریٹمنٹ کریں. اب اگر سوراخ ہے, بڑا تھا, اس نے پھیپھڑوں کو افیکٹ کرنا شروع کر دیا, ہائپر ٹینشن ہو گئی ہے, اب میں اس کو کیسے بند کروں؟ اب اس کا نیکسٹ ٹرانسپلانٹ ہے. ٹرانسپلانٹ انفارچونیٹلی ابھی ہمارے پاس نہیں ہو رہا. تو آپ اس اسٹیج پہ نہ آنے دیں نا. سر میں تمہیں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں, ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتی ہوں. 3-4 سال پہلے جب میں ایگزام دے رہی تھی تو ایک بچہ تھا, اس کی پوری ڈائگنوسس کے سب کچھ ہوا تھا. اس کو یہ تھا کہ اس کو سرجری پہ جانا ہے, اور وہ ہماری سیٹلائٹس وغیرہ سے کہیں سے ریفر ہوا. جب میں ایگزامینیشن کر رہی تھی تو میں نے کہا یار اس کی جو کیا تو وہ ہے, اور ایگزامینیشن فائنڈنگس میں نہیں ہے, مطلب دیر سم تھنگ رانگ. پھر میں نے اپنی سپروائزر سے ڈسکس کیا, چیزیں کی, تو پتہ چلا اچھا اس کی ہسٹری یہ تھی کہ وہ جب 7 سال کا تھا سوراخ تھا, اور اس کے فادر نے مطلب سرجری کی ٹیبل سے بچے کو اٹھا کے لے گیا کہ مجھے نہیں کرانا. کیوں نہیں کرانا؟ کیونکہ کسی کا بچہ مر گیا تھا, تو وہ نیگیٹو کاؤنسلنگ ہو گئی تھی, وہ ڈر گیا تھا. اور اب وہ بندہ ہے, بندہ جب 3 سال پہلے تھا تو وہ 27, 28, 30 سال کا تھا. اب وہ بند کروانے آیا ہے کیونکہ اب اس کو پرابلمس بہت ساری ہو رہی ہیں. لیکن پتہ چلا کہ اس کا اتنا زیادہ تھا کہ اب ہم اس کو بند نہیں کر سکتے. اگر بند کریں گے تو ٹیبل پہ مر جائے گا, اس کے انتقال ہو جائے گا. تو وہ ڈائگنوز کر کے اب وہ مجھے فالو کرتا ہے ملٹی میڈیا, مطلب انسٹا پر. وہ ایک میسج آتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ زندہ ہے. تو صحیح مطلب وہی جو ٹائملی آپ کو ڈیسیجن لینا ہے نا, دیٹ از ویری امپورٹنٹ. بالکل. ورنہ پھر آپ کے پاس پھر وہی بات ہے نا, پھر اب آپ کچھ کر نہیں سکتے, انفارچونیٹ ہے. اچھا جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ایک تو ہم لوگ نارملی ٹیسٹ کرواتے ہیں پریگنینسی کے جو نارمل ہوتے ہیں, دوسرا بچے کو پیدا ہوتے ہی وہ انکیوبیٹر میں یا ڈاکٹر والے ایک وہ دیکھ لیتے ہیں, ایک بظاہری معائنہ ہو جاتا ہے ان کا. اب کیا ہر کسی پیرنٹس کو یہ لازمی ہے کہ پھر اس کی وہ جو ہے CT اسکین وغیرہ کروائے, یہ سب کیا نارمل ہے, یا ڈاکٹر کی آپ کنسلٹیشن جب ڈاکٹر کریں تبھی کروانا ہے؟ نہیں دیکھیے, آپ ایک ریسورسز کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے کہ آپ یوز کر سکیں. دوسری بات یہ کہ WHO نے نیو وہ کیا ہے کہ اب وہ شاید ایکو کو بھی بیسک بنا رہے ہیں کہ بنا رہے ہیں.
तीसरी बात ये कि डेफिनेटली एक बेस लाइन सैचुरेशन होती थी कि हर न्यूनेट को 2012 में अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स ने किया था कि आप सैचुरेशन मॉनिटर करें, अगर आपको चेंज मिल रहा है तो आप उसी वक्त जो है फिर से करके फिर उसको डायग्नोज करें. देयर आर मल्टीपल थिंग्स. अगर दिल की धड़कन तेज़ आपको लग रही है, या आपको लग रहा है कि बच्चा नीला पड़ रहा है या फेलियर में है, या फिर सडनली सांस बंद करती है, या फिर बेहोश हो गया है, मतलब या दूध पीते पीते वो छोड़ रहा है, पसीने आ रहे हैं, यू हैव टू गो फॉर एन ईको. कुछ भी आपने नहीं करना. कोई सीटी बहुत पूरा आगे की बात है. पहले तो आपने बेस लाइन डायग्नोज करना है, ECG, एक्सरे, इको. इनके अलावा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं. आपको 90% ऑफ बीमारी आप दिल की उसी में निकल जाएंगी. सही. फिर कोई ज़रूरत होती है और सीटी, और ये जो ना, ये लोगों को लगता है ना कि हर चीज़ करा लें. हर चीज़ नहीं करानी होती. आपको ये पता होना चाहिए कब क्या चीज़ करानी है. दैट इज़ इम्पोर्टेंट. आपने एक बंदे का हर चीज़ करा दिया, क्यों कराया वाकई में. और खर्चा अलग दिया, इसके बच्चे का अलग से ज़ाहिर है. आपको ये पता होना चाहिए कि आपने क्या देखना है, क्या ट्रीट करना है, तो आप उसके लिए कौन सी मोडालिटी यूज़ करेंगे. दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अब देखिए, मैंने बच्चे को पेट में, अब उस दिन जो है एक बच्चा हम लोग मेरे पास आया. पहले तो मेरे ट्विंस आए. उसका सारा फीटल इको सब कुछ सही चल रहा था. मतलब फीटल इको तो नहीं था, इको सही चल रहा था. जब मैंने किया, एक बच्चे की दिल की धड़कन ही नहीं है. ठीक है. और मैंने फिर हर जगह चेक कर लिया, चीज़ें कर ली. मतलब ये कहना बहुत मुश्किल काम होता है कि एक बच्चा नहीं है. दूसरे बच्चे को चेक किया तो वो ठीक था, लेकिन उसमें अब इफेक्ट आने लगा है. अब वो कब से नहीं है, नो हिस्ट्री, नथिंग. मदर में भी अब इफेक्ट आने लगा उसी वक्त जो है. अच्छा, हम लोगों ने ये प्रोग्राम स्टार्ट किया है, डॉक्टर हाना ने, कार्डियो ऑप्स. उसमें जितनी ख़वातीन जो दिल के मर्ज़ के किसी हवाले से भी अगर वो हामला है, प्रेग्नेंट है, वो हमारी कार्डियो ऑप्स की OPD में आ जाएं. उनको हम अलग से मैनेज करते हैं, पूरा इन कोलैबोरेशन विद अ गायनेकोलॉजिस्ट, ऑब्स्टेट्रिशियन, मतलब उनको एक अलग से एनेस्थीसिया मींस, क्योंकि उनको जो है ना हर हॉस्पिटल नहीं कैटर करता. दिस इज अनदर सब स्पेशलिटी. तो उनको हमारे यहाँ किया जाता है. अच्छा, हमारे यहाँ एक बहुत आपने अच्छी बात बताई कि उनको, क्योंकि वो अलग केस है ना, उनको ज़रा सा भी कुछ होता है ना तो लोग कह देते हैं ये नहीं हो सकता, तो वो उनको हम ले रहे हैं. तो इसी तरह का एक केस था. उससे मैंने डॉक्टर हाना जो डायरेक्टर है उसकी, उनको मैंने कॉल किया. मैंने कहा देखें इस तरह का सिचुएशन है, अभी डिसीजन लेना होगा. फ़ायदा ये हुआ, ये पूरी टीम डेवलप करने का 1 घंटे के अंदर कॉल हुई है. नीचे एनेस्थीसिया, मतलब हमारा कार्डियक सेंटर है, वहाँ बच्चा डिलीवर हो रहा है और पूरी टीम वहाँ से आ रही है, गायनी JPMC से, और उन्होंने डिलीवर किया. 1 घंटे काल हो चुका था, दूसरा बच गया, माँ बच गई. So this is like timely intervention. बिल्कुल ऐसी बात है. अगर थोड़ा सा भी डिले होता तो कुछ भी हो सकता था. एग्जैक्टली. तो these modalities help. बिल्कुल ऐसी बात है. बहुत अच्छे जो है आपने एक वो बताया कि किस तरीके से एक सिस्टम की तरह अगर काम किया जाए तो कितनी जो है डेवलपमेंट हो सकती है. बहरहाल अॻिते अञा ॻाल्हाईंदासीं डॉक्टर साहिबा वटि. अञा घणो एक्सपीरियंस आहे हिननि जो, हुन हवाले सां. पर नंढड़ी साई वठूं था, ब्रेक वठूं था. ब्रेक खां पोइ वरी हासिल कयूं. वेलकम बैक नाज़रीन. ब्रेक खां पोइ ओने विद आवाज़ में बहितरीन गुफ्तगू डॉक्टर आलिया सां. ऐं जीअं त ज़ाहिर आहे ॿारनि जी बीमारीअ जे हवाले सां काफ़ी ॿुधाइनि पियूं. ऐं हमेशह ॾाढो इहो प्राउड मोमेंट थियो आहे मुंहिंजे लाइ जॾहिं मां औरतुनि खे एॾो वक़्तु अॻिते ॾिसां थी, ख़ासि तौर ते जॾहिं उहे असांजी सिंध जूं हुजनि, पाकिस्तान जो हुजनि. डॉक्टर साहब, आप सबसे पहले बताएं, ज़ाहिर है आपने पूरा एक वो बता दिया ना, हमें अपना सफ़र बताया, किस तरीके से आप डेली बेसिस पे लोगों को डील करती हैं, कौन कौन से केसेस आप देख रही हैं. आपने जो है काफ़ी सारे अवार्ड्स भी आपको मिले, जिसमें वन ऑफ इट वाज प्राइड ऑफ पाकिस्तान. थोड़ा उस हवाले से बताएं, जब वो अवार्ड मिला उस वक्त आपकी क्या फीलिंग्स थी, और डिड यू एक्सपेक्टेड कि आप यहाँ तक लाइफ में आएंगी कि यू विल गेट दिस अवार्ड? अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मुझे मुख्तलिफ़ लोगों ने मुख्तलिफ़ चीज़ों पे बहुत हेल्प की है, जिसकी वजह है कि मैं यहाँ तक पहुँची हूँ. जिस तरह मैंने 3rd इमेजिंग कोई आसान काम नहीं था, उसमें मेरे ED साहब जो हैं, ताहिर सगीर साहब, उन्होंने मेरी हेल्प की है, बिकॉज ही हैज़ अ विजन कि डेवलप करना है. इसी तरह प्राइड ऑफ पाकिस्तान था, उस वक्त हमारा एक कॉन्क्लेव का एक वो होता है चैप्टर, वो क्या है, कॉन्क्लेव पाकिस्तान.
آئی ایم آلسو پارٹ آف دیٹ نا. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو جن لوگوں نے کچھ نہ کچھ ہر حوالے سے مطلب لائک میڈیا میں ہو, اسپورٹس میں ہو, کسی بھی فیلڈ میں ہو, ٹھیک ہے, ان کے ہم لوگ جو ہے ان کو بلاتے ہیں, ان سے جس طرح آپ اور ہمیں گفتگو کر رہے ہیں ان کے ڈفرینٹ بتاتے ہیں کہ وٹ دے ہیڈ ٹو فیس. اور پھر جو نیو جنریشن ہے ان کے لیے پورا ایک پلیٹ فارم دیتے ہیں کہ دیز آر دا تھنگس دیٹ ہیز ٹو گو. اور تو دیٹ واز سم تھنگ. تو سنس آئی ایم اے پارٹ آف دیٹ, سو اس وقت جو ہے چونکہ میں نے چیزیں کی سب کیا, سو آئی واز گیون دا دس اوارڈ. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم مجھے لگتا ہے کہ اوارڈ سے زیادہ جو آپ کو انٹرنل فیلنگ ہوتی ہے نا, جس طرح آپ نے ایک زندگی کو بچایا, چیزیں کی, دیٹ مطلب اس کی زیادہ خوشی ہوتی ہے. وہ زیادہ, وہ سب سے بڑا ایوارڈ ہوتا ہے لائف میں میرے خیال سے, کسی کی زندگی بچانا, کسی کی جان بچانا. میں نے آپ کو جب آپ چینج لاتے ہیں نا, اس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے. بالکل. اچھا, بینگ اے ویمن, آپ کا ایک اپنا ایک فیلڈ ہے, ٹھیک ہے, ایک شعبہ ہے جس پہ آپ سرو کر رہی ہیں, لیکن اس کے علاوہ آپ ماں ہیں, آپ بیٹی ہیں, آپ بھائی بیگم ہیں, آپ بہت کچھ ہیں. وہ سب رشتے کیسے سنبھال رہی ہیں آپ, کیونکہ اتنی اچھی ڈاکٹر ہیں, تو میں یہ ونڈر کر رہی ہوں کہ آپ ماں کیسی ہوں گی, آپ بیٹی کیسی ہوں گی. تھینک یو سو مچ. ایکچولی میرے پیرنٹس کا انفارچونیٹلی انتقال ہو چکا ہے 10-15 سال پہلے. سو بٹ اوکے, وہ بھی ایک پیریڈ گزرا ہے. بہن بھائی میرے یہاں نہیں ہیں, دے آر آل ابراڈ. ایک بھائی ہے میرے ساتھ, وہ رہتا ہے. ماں کے طور پہ میں تھوڑی سی اسٹرکٹ ہوں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی امپاور دیم. آئی ایم لائک جو آپ نے کرنا ہے آپ یہ دماغ میں بٹھا لیں کہ آپ نے کچھ کر کے دکھانا ہے. It cannot be half-heartedly. They have to follow their mother's step, obviously. You have to be happy and you have to, مطلب اگر آپ نے یہ کرنا ہے نا, ٹھیک ہے آپ کریں, لیکن کر کے دکھائیں. اسی طرح اچھا, لوگوں کو لگتا ہے نا کہ بچوں کو یہ نہیں کرنا چاہیے, ہمارے یہاں کے تھوڑے سے پیمپرڈ ہوتے ہیں. میرے بچے جو ہے پچھلے 4 سال سے انٹرنشپس بھی کر رہے ہیں, ہر جگہ جا جا کے میں نے ان کو ٹھیک ٹھاک وہ کیا ہوا ہے. جس زمانے میں 12 سال کے بچے, کیا ان کو بھی ڈاکٹر اور میڈیکل فیلڈ میں, ایک چھوٹی کو بننا ہے, ایک چھوٹی کو تو بننا ہے. لیکن جس طرح میرا بیٹا ہے الحمدللہ, وہ ابھی جو ہے اس نے پورا, although he is only 13, بٹ اس نے پورا پروجیکٹ ڈیولپ کیا ہے, and he is going to go into Lahore next month in September. وہاں جو ہے روبوٹکس کا اولمپیاڈ ہے, he was مطلب وہ اس میں سلیکٹ ہوا, and he is going to present that. اینڈ اس کے سارے لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ ہی ہیز ڈن اے ونڈرفل جاب, اور اسے پورا ایکو سسٹم اینڈ ہاؤ ٹو ڈیولپ اٹ, میک اٹ بیٹر, اسے پورا اے آئی کے ذریعے اور روبوٹک کے ذریعے پورا پروگرام ڈیولپ کیا. سو ونڈرفل. تو بالکل اب آنے والا وقت یہی ہے انہیں چیزوں کا. ایگزیکٹلی. تو اپنے بچوں کو سوچنا سکھانا, ان کو آگے کا ایک ویژن دینا, تو آئی تھنک دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اور یو ہیو اسپیس چاہیے نا, جب آپ ان کو وہ اسپیس دیں گی تو وہ اپنے لیے کوئی فیصلہ کر پائیں گے نا. پھر میں واپس آئی تھی نا 1 سال, اور بہت مشکل تھا بھائی بچوں کو چھوڑ کے جانا واپس. ایک پیس میں ملے نا, مجھے یہی بہت خوشی تھی. تو میرا بیٹا جو ہے, ہی از لائک اے کمپلیٹ جو ہے نا وہ کاؤچ پوٹیٹو. میں نے کہا اٹھ جاؤ بھائی, نو, 1 گھنٹہ تمہیں ایکسرسائز کرنا ہے, اپنا وزن کم کرنا ہے. 10 کلو میں نے 1 سال میں اس کا کم کرایا. یو ہیو ٹو ایٹ ہیلدی. مطلب تمہیں اپنی لائف اسٹائل ماڈیفکیشن کو, یہ بھی آج کل ایک بہت بڑا پرابلم ہو گیا. بالکل. اگر میں کنجنائٹل کے علاوہ بھی کہوں نا, تو آج کل ہمارے یہاں ینگسٹرز میں سب سے بڑا پرابلم یہ ہو گیا ہے کہ ان میں ہارٹ اٹیکس اور ان کے چانسز بڑھتے جا رہے ہیں. ان کے ملٹیپل ریزن. بالکل. ٹھیک ہے, ایک تو یہی سوشل میڈیا. ٹھیک ہے, آپ پورا وقت یہاں بیٹھے ہوئے. ہم بچپن میں جا کے کرکٹ کھیلتے تھے, چیزیں کرتے تھے, مطلب فزیکلی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے بچوں کی. یہ لوگ باہر جانا نہیں چاہتے, اور ہم ایک تو نہیں, اکثر ہمارے یہاں پیرنٹس بھی نہیں بھیج رہے, ماحول خراب ہو گیا, یا بھائی بہت دھوپ ہے, بہت گرمی ہے, بس گھر میں بیٹھو. اب وہ بچے آرام سے, میں نے کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا. دوسرا یہ فاسٹ فوڈ, کبھی کبھی ہمارے بچپن میں شاید مہینے میں 1 دفعہ کھاتے ہوں گے, چیزیں ہوں گے, اور ہر روز ہی آ رہا ہے. چلو آج نہیں, چلو یہ منگا لیتے ہیں, یہ نہیں تو اس کے ساتھ یہ بھی منگا لیتے ہیں. That's the problem. اچھا, کھانے میں ذرا نمک مرچی تیز رہتی ہے تو پھر بھی باہر سے آرڈر آ جاتا ہے. مطلب these are the things. یہ ہمارے تو بس بہانے چاہیے, اب تو بہانے چاہیے. اور آپ وہ جو ہیلتھی ڈائٹ ہے, چیزیں وہ آپ دے ہی نہیں رہے. فروٹس ہیں, ویجیٹیبلس ہیں, مطلب کوئی وجہ ہے نا کہ یہ چیزیں ہیں. ایگزیکٹلی. پھر تھرڈ, اسٹریس. دیٹ از اے پرابلم. بچوں کو بھی اسٹریس ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے. سو دے آر ملٹیپل ریزن. اسٹریس, اینزائٹی, ڈپریشن, کے علاوہ
medications بچے جو ویپنگ اور یہ سب کر رہے ہیں, اسموکنگ بہت زیادہ ارلی, بچے بچیاں بہت زیادہ اس چیز کا ایک ٹرینڈ ہو گیا ہے. یس, اب تو بچے کہتے ہیں کہ ہم ویپ نہ کریں تو ہم کول نہیں لگتے. what is that? Come on. اب یہاں پر کوئی کیا کر سکتا ہے؟ یہ آپ کو اپنے بچے کو سکھانا پڑے گا. پیئر پریشر از سم تھنگ دیٹ یو ہیو ٹو مطلب ریزسٹ. مجھے بہت خوشی ہوئی تھی جب میری بیٹی نے نا کیا کیا تھا, میرے ہسبینڈ نے فون کر کے مجھے بتایا, اس نے کہا کہ اس کے ساتھ جو بچیاں تھیں وہ تینوں اس کو لے کے گئیں اینڈ دے ور مطلب اباؤٹ ٹو کٹ دیئر ریسٹ. پتہ نہیں کون سا ڈرامہ دیکھ لیا کیا. میری بیٹی نے کیا کیا, شی ناٹ اونلی اسکیپ, وہ باقاعدہ پریفیکٹ اور ٹیچرس لے کر آ گئی کہ ان کو بچے. اوکے, سو دیٹ از سم تھنگ وٹ یو ہیو ٹو مطلب ٹیل یور چلڈرن. ٹھیک ہے, کچھ بھی ہو جائے زندگی. اچھا, تو آپ بینگ اے مدر, ایک ڈاکٹر کے ناطے الگ, لیکن ایک ماں کے ناطے کیا سمجھتی ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ بچے اس طرف جا رہے ہیں؟ کیا ان کی جو ہے جنریشن گیپ آ گیا ہے, یا مدرس کا بچوں کے ساتھ اور پیرنٹس کا بچوں کے ساتھ کمیونیکیشن گیپ آ گیا ہے؟ کیا وجہ ہے, کس وجہ سے اتنا زیادہ گیپ آ گیا ہے کہ بچے اپنے ماں باپ سے وہ باتیں شیئر نہیں کر رہے, اور ماں باپ جو ہیں وہ ان کی جو ریکوائرڈ کاؤنسلنگ ہے وہ بچوں کو نہیں دے پائے؟ اچھا, بہت ساری چیزیں چینج ہوئی ہیں. ایک تو ہمارے پیٹرن چینج ہوا ہے, اس کے علاوہ ہمارے یہاں جو ہے پہلے ہوتا تھا فیملی سسٹم, مطلب ایک ہی گھر میں بہت سے لوگ رہتے تھے. اس کے نقصان بھی ہوتے ہیں, لیکن اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ سب نے نظریں رکھی ہوئی ہوتی ہیں. آپ کو جو ہے نا یہ کیمرہ نہیں لگانا پڑتا, ہر گھر میں ہر کمرے میں نا کوئی نہ کوئی کیمرہ ہے, خود ہی ہوتا ہے نظر رکھنے والا. سو دے نو اگر آپ سے مس ہو رہا ہے تو کوئی اور ہے. صحیح ہے. بٹ ناؤ اب پرابلم یہ ہو گئی کہ جس طرح کا سسٹم بن گیا ہے, پیرنٹس بھی کام کر رہے ہیں, چیزیں بھی کر رہے ہیں, سو اب وہ ٹائم نکالنا دینا, اس کا دوست بننا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. بٹ یو ہیو ٹو ڈو اٹ. آپ نہیں کریں گے, بچے کے پاس ساری چیزیں موجود ہیں. میں آپ کو بتاؤں, میرا بچہ جب 8 سال کا تھا, اس نے وہ جو ایک زمانے میں آیا تھا نا کہ وہ تھرڈ جینڈر کو وہ لیگلائز کر رہے تھے, تو اس پہ بہت بڑا ہنگامہ ہوا تھا. تو میرا بیٹا آ کے یہ کہہ رہا تھا کہ واٹ از دس, تو آپ سے جاؤ اپنے قاری صاحب سے پوچھو. سو 2 دن بعد میں نے پوچھا تمہارے قاری صاحب نے کیا بتایا. انہوں نے کہا تمہاری ابھی عمر نہیں ہے. میں نے کہا میں تمہیں بتاؤں. اس نے کہا نہیں, میں نے دیکھ لیا. آپ کو اس نے پورا حضرت لوط علیہ السلام کا پورا واقعہ چیزیں سب کوٹ کر دی مجھے. ہی واز 8. ٹھیک ہے, تو اگر آپ نہیں بتائیں گے کوئی اور بتا دے گا. ایگزیکٹلی. سو یو ہیو ٹو ہینڈل دا نریٹو. جب آپ بتائیں گے تو آپ اپنے لحاظ سے اس کو بتائیں گے کہ کس طرح کرنا ہے, کیا ہے, اور اس سے بچوں کا ٹرسٹ بھی پیدا ہوگا کہ میں نے جو سوال کیا, میرے پیرنٹس نے مجھے وہ بتایا, اس کو کنسیڈر کیا کہ لائک ہی از کیوریس. اور اس کے ساتھ تو آپ کو یہ بچے کو دینا پڑے گا کہ دیکھیں پوری دنیا میں کچھ بھی ہو, یو آر دا اونلی ون دیٹ آر, کچھ بھی ہو جائے صحیح یا غلط, یو آر گوئنگ ٹو اسٹینڈ بائی دیئر سائڈ. ٹھیک ہے, اینڈ یو ہیو ٹو ٹیل دیم. سو ڈاکٹر صاحب असां कचहरी जारी आहे पर नंढड़ी साई जो वक़्तु आहे, ब्रेक वठूं था, ब्रेक खां पोइ हाज़िर थियूं था. اس چیز کی بہت زیادہ ضرورت میں سمجھتی ہوں ڈاکٹر صاحب. ہمارے یہاں جو سوسائٹی جس طرف جا رہی ہے نا ہمارے ڈیلی بیسس پر, اچھا عورتوں کے اتنے ایشوز ہیں, مطلب بچیوں کے رنگ کی وجہ سے ان سے رشتے سے انکار ہو جاتا ہے, پھر وہاں وہ ایک مینٹلی ٹراما کو فیس کر رہی ہیں. آپ جس فیلڈ میں ہیں یہاں پر جیسے آپ دیکھتی ہیں نا دل میں سوراخ ہونا, یہ جیسے آپ نے ابھی ایک کیس کا ذکر کیا, بٹ ہی از اے میل, لیکن اگر وہ بچی ہوئی تو پھر اس کے رشتے میں مسائل ہو جاتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ اب یہ بچی ہے تو پتہ نہیں اتنی ہیلدی ہے کہ نہیں کہ اس کی شادی کرائی جا سکتی ہے کہ نہیں. بات بتاؤں, تو یہ ذرا ایک بات بتاؤں, دیز آر آل, یہ ساری چیزیں آپ کے دماغ ہی ہے. اچھا, میں نے جب وہاں تھی نا تو وہاں ڈاکٹر گیتا نے بہت زبردست کیس پریزنٹ کیا تھا جس کو کہتے ہیں سنگل وینٹریکل. سنگل وینٹریکل مینس وہ 40 سال کے بعد تک وہ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ ان کو آپ ایک خانے میں وہ زندہ ہوتے ہیں, اور ان کی سرجریز بھی ویسی ہوتی ہیں. تو انہوں نے ایک بندی پریزنٹ کی تھی, وہ شی واز لارجر دین لائف. اس بندی میں ان سب چیزوں کے باوجود جیسے اس کو کاؤنسلنگ کی, تمہیں شادی نہیں کر سکتی, شادی کی, تم بچے پیدا نہیں کر سکتی, بچے پیدا کیے. تو میں سوراخ تھا کیا؟ صرف سوراخ نہیں تھا وہ. دیکھیں ہمارے یہاں جب دل کے مسئلے ہوتے ہیں نا تو ہر لیول پہ ہوتا ہے, تو سوراخ تو کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. اچھا, اس کا تو وہ تھا کہ اس کے خانے بھی الٹے بنے ہوئے تھے, چیزیں بھی تھی, وہ صرف سنگل وینٹریکل ایک خانے پہ چل رہی تھی.
ओके, ठीक है ना, तो वो तो नॉर्मली कंपैटिबल विद लाइफ भी इतना नहीं है, वो 40 साल के तो वो बाद पैदाइशी वैसी थी। वैसी थी, तो ठीक उसको है। सिंगल वेंट्रिकल जो है पूरी सर्जरी पे चलाया था, तो जिन जिन चीज़ों से उसको रोका उसे सुना ही नहीं। ओके, उसने वो किया। उसने किया, उसने बच्चा भी पैदा किया, उसने वो भी किया, उसने इवन माउंटेन भी क्लाइंब किया, उसने हर चीज़ की। ओके, ठीक है, सो दिस इज थिंकिंग। बिल्कुल आपकी सोच आपको लिमिट करती है, वरना दुनिया आपके लिए है। सही। तो बिल्कुल, this ये is बहुत very अच्छी important. आपने बताया, एंड आई एम ग्लैड कि आपने इस चीज़ को इंडिकेट किया, क्योंकि मुझे बड़ा अफसोस होता है उस चीज़ पे जब मैं देखती हूँ कि रिश्ते भी हो रहे होते हैं, तो ये अगर इस तरह की बात होती है तो अब पेरेंट्स भी जो है वो गिल्ट में आके छुपाते हैं कि हम कैसे बताएं, वरना इसके बच्ची के रिश्ते नहीं आएंगे, कि इसके दिल में सुराख है, और अगर सुराख है तो रिश्ता हुआ तो बच्चा नहीं होगा। इस तरह ये तो कोई बहुत बड़ी issue चीज़ नहीं है कि आप वो, बल्कि हमारे यहाँ तो अनफॉर्चुनेटली ये होता है कि पता भी नहीं चलता, 3 बच्चे हो जाते हैं उसके बाद पता चलता है कि दिल में सुराख है, अब उसके लिए ऑपरेशन कर रहे होते हैं। तो ये भी अनफॉर्चुनेट है कि मतलब वो बहुत डिलेड होते हैं। ठीक है, पूरी दुनिया में ये सारी डेमोग्राफिक ये नॉर्मली लाइफ गुजार रही है, चीज़ें कर रही है, मतलब बस ये है कि उनको मतलब उनके डॉक्टर्स हैं, उनके साथ मिलके चलना पड़ता है, तो उनके बच्चे भी हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। तो ये जो हमारे टीम्स बनी हैं जैसे कार्डियो से, उनका सबसे बड़ा यही था कि वही जो है पल्मोनरी हाइपरटेंशन वाले वो कहते हैं कि मैंने अभी केस रिपोर्ट करने जा रही हूँ कि पल्मोनरी हाइपरटेंशन मींस जब दिल में कोई ऐसी चीज़ हो जिसकी वजह से फेफड़ों का प्रेशर हो, तो दैट इज़ कॉन्ट्राइंडिकेटेड फॉर सर्जरी, क्योंकि वो फॉर प्रेगनेंसी मीन्स इवन वो बच्चा पैदा होगा तो हो सकता है माँ मर जाए, बच्चा मर जाए, इस तरह की भी चीज़ें हैं। ओके, तो ऐसी खातून को हमने 3 साल पहले किया था, तो उसमें क्या किया था कि वही गायनेकोलॉजिस्ट, एनेस्थीसिया सबको करके बच्चे को डिलीवर किया। जब मैंने उसके बाद कैद करके देखी तो उसको मैं जब बंद करने की कोशिश की वो बेहोश हो गई, तो इसका मतलब वो बंद नहीं हो सकता, शी इज़ फॉर ट्रांसप्लांट। जब गाइडलाइंस चेंज हुई इंटरनेशनल, तो उसमें उन्होंने भी ये देखा कि हर पल्मोनरी हाइपरटेंशन को आपने टर्मिनेशन नहीं करना होता, हो सकता है कुछ को आप टर्म तक ले जाएं, बच्चा भी पैदा हो जाए, वो चीज़ हो जाए। तो ये सारी चीज़ें जो हम लोग करते हैं ना, ये स्टडीज़ एंड एवरीथिंग, इट हेल्प्स टू मॉडिफाई द सिस्टम। all right, you have done a lot of thing in your life, you know, and you are, for me you are a successful woman. मैं आपको एक और कामयाब औरत देख रही हूँ, लेकिन फिर भी लाइफ में, फ्यूचर में और क्या कोई ऐसी ख्वाहिश है, कोई ख्वाब है जो आपको अभी भी पूरा करना है? यू वांट टू डू समथिंग कि भाई अभी बस एक चीज़ रह गई है, ये करनी है, या फिर वो बहुत सारी चीज़ें भी हो सकती हैं? मैं एक्चुअली जो मैं करके आई हूँ, तो मैं चाहती हूँ कि मैं एक ऐसा पीड्स कार्डियोलॉजी इमेजिंग का पूरा एक पूरी सब स्पेशली मैं करके आई हूँ NIPMD से सर्टिफाइड, उसको डेवलप करूँ, उसमें लोगों को लेकर आऊँ और पाकिस्तान के सिंध के बच्चों को सर्व करूँ, एंड वो स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटी हो, और वो जो अनफॉर्चुनेटली बाहर जा रहे हैं उन चीज़ों के लिए वो यही ट्रीट हो। दैट इज़ माई विजन। सो लेट्स सी मैं कितना कामयाब होती हूँ, बट दीज आर समथिंग जिसके लिए मैं होपफुल, ऑल द बेस्ट एंड बेस्ट विशेस कि आपके जो भी ख्वाब हैं, जो आपकी फ्यूचर प्लानिंग्स हैं वो कामयाब हो। थैंक यू। क्योंकि आप कामयाब हैं तो पाकिस्तान कामयाब है। दिस इज समथिंग कि इस वक्त मुझे यही समझ आ रहा था कि मैं यही कह सकती हूँ, क्योंकि जब डॉक्टर आलिया जैसी डॉक्टर, जब ऐसी शख्सियात हमारे पास हैं, वो इस तरीके से हमारे अपने आप को कंट्रीब्यूट कर रही हैं और डेडिकेशन और पैशन के साथ, तो मेरे ख्याल से कि मतलब उन वैसे जितने ज़्यादा लोग यहाँ पर होंगे, हमारा मुल्क, हम एज ए नेशन ग्रो कर सकते हैं, हमारा मुल्क बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकता है, और दुनियावी सतह पे जो है आप अपने आप को वर्ल्ड वाइड ग्लोबली मनवा सकते हैं। सो थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर, इट वाज वेरी नाइस चैट। Yeah, it was amazing, और मैं बहुत ज़्यादा I'm so much motivated and inspired by you. अच्छा डॉक्टर साहब, हमारे यहाँ प्रोग्राम में जो आते हैं ना, उनको हम इतनी आसानी से जाने नहीं देते, उनका एक छोटा सा टेस्ट देते। वैसे तो आपने बड़े बड़े टेस्ट इम्तिहान पास करके आई हैं दुनिया भर से, लेकिन छोटा सा इम्तिहान आपका हमारे प्रोग्राम में होगा। इट्स कॉल्ड रैपिड फायर राउंड। इसमें हम आपके साथ आई विल आस्क यू सम क्वेश्चंस एंड इंस्टेंटली आपने उसको 1 वर्ड में जवाब देना है, यू नो। तो चाय और कॉफ़ी? ऑलराइट, chai or coffee? Chai, hands down. You are a chai person? Yeah, really? It's not I hate coffee, but chai. Okay, Pakistan या Malaysia? Malaysia and Pakistan. I was expecting Pakistan, but anyways, किताब या सोशल मीडिया? किताब, any day. Okay. अच्छा, एक ऐसी आदत जो हर पाकिस्तानी को छोड़ देनी चाहिए? Anything. रीबत. Okay. मुश्किल है, ये बड़ा मुश्किल है। एक
ایسی پرسنالٹی جس سے آپ بہت زیادہ انسپائر ہیں؟ ایکچولی بہت سے لوگ ہیں دنیا میں، لیکن کچھ لوگ آپ کو جو ہے نا بہت کلوزلی کھینچ جاتا رہتا ہے. تو میرے جو ایچ او ڈی تھے ملیشیا میں، ہی ہیلپ می الاٹ. اوکے، ٹھیک ہے، مطلب وہ واٹ واز دا نیم؟ ڈاکٹر مہیش رام چیمون. کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جو ان کا آپ سے کوئی غرض نہیں ہوتی، لیکن وہ آپ کی چیزیں دیکھتے ہیں اور آپ کے لیے زندگی مطلب آپ کے لیے راستہ آسان کرتے ہیں. سو ابھی بالکل جس کا میں جو کیس رپورٹ میں کر کے آئی ہوں، اس کو ملیشین سوسائٹی میں انہوں نے ہی مجھے کہا کہ جسٹ الاؤ می ٹو پریزنٹ اٹ دیئر اینڈ انڈورس دیٹ. So I was like, so he encouraged you and he in fact everything. he showed you the path. Oh wow, wonderful. Means میں ان کے ساتھ ڈسکس کرتی تھی. He used to give me that. So he is someone that I would like say کہ he not only inspired me but he is someone I look up to. So wonderful, زبردست. اچھا، ہمارے والدین کو، پیرنٹس کو کیا ایڈوائس دینا چاہیں گی آپ ہمارے یہاں لوکل جو لوگ ہیں؟ ہمیشہ پریونشن از بیٹر دین کیور. ابھی جو سب سے بڑی بات ہوئی تھی کہ پلیز کھانا، ایکسرسائز اینڈ یہ جو ٹی وی، یو ہیو ٹو کیپ اے چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے. یہ جو میڈیا ہے نا، اب پوری دنیا میں، ایون آسٹریلیا میں امپلیمنٹ ہو چکا ہے، یو کے میں ہو چکا ہے، ملیشیا میں ہو چکا ہے. 16 سے اب پہلے آپ کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ نہیں بن سکتا بچوں میں. سمپل سی بات ہے، ٹھیک ہے. دس از گڈ بیکاز یو ڈونٹ ہیو دا وزڈم کہ آپ اس کو ہینڈل کر سکیں. ڈسٹریکشنز بہت زیادہ ہے نا. صحیح ہے نا. اور اس کے علاوہ جو ایک اسٹڈی ہوئی تھی امریکہ میں، دے آر لنکنگ مطلب سوشل میڈیا ٹو ہیونگ ڈرگس. کیونکہ اگر آپ دیکھیں نا، بچے سے موبائل چھینے، وہ کیا کرتا ہے؟ ٹینٹرمس کھیلے گا، عذاب وہ کرے گا. دس از دا سیم ایز جب آپ کسی سے ڈرگ چھینے، اس کا کیا حال ہوتا ہے؟ تو ایڈکٹڈ ہو جاتے ہیں بندے. مطلب دیر از سم کائنڈ آف پرابلم. ٹھیک ہے، اٹ از وہ ہارمون میں جو آپ کو سیٹسفیکشن مل رہی ہے، یا جس آپ کے جو ان سے دور رکھیں جتنا اتنا بہتر. ایگزیکٹلی. سو دیٹ از سم تھنگ دیٹ ایوری پیرنٹ شوڈ ڈو. اوکے. اور زیادہ تر ہماری یوتھ کو کیا میسج دیں گے؟ یہ تو ڈریم. سیریسلی ڈریمس وہ نہیں ہوتے جو آپ کو سونے میں ملتے ہیں، ڈریمس وہ ہوتے ہیں جو آپ کو سونے ہی نہیں دیتے. ارے کیا بات ہے، ہاؤ ونڈرفل. شاعرہ بھائی کتاب کبھی لکھنے کا سوچا ہے آپ نے؟ کبھی میں نے شاعری تو نہیں کی، لیکن ابھی مجھے لگ رہا ہے 1 مہینے پہلا الحمدللہ میرا کنجنائٹل، مجھے ایک آفر آئی تھی ٹو رائٹ اے چیپٹر کنجنائٹل اوور ویو آف کنجنائٹل ہارٹ ڈیزیز. تو اس میں نے جو ہے LMICs اور کنجنائٹل کا پرابلم پہ ایک چیپٹر ہے، وہ بھی پبلش ہو چکا ہے. اب آپ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے. یو کین رائٹ اے پوئٹری بک. کچھ چیزیں دوسروں کے لیے بھی چھوڑ دینی چاہیے. اچھا، وہ ڈیلیبریٹلی چھوڑ رہی ہے، ورنہ شی سینگ کے کرنے پہ آؤں تو وہ بھی کر دوں. لیکن مجھے شاعری بہت پسند ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں، کیونکہ بہت اچھے اچھے لوگوں کے جو نا. اچھا، پڑھتی ہے شاعری جب ٹائم ملتا ہے. کون سے شاعر کو زیادہ پسند کرتی ہیں؟ غالب از مائی فیوریٹ، آل ٹائم فیوریٹ. نئے والوں میں مجھے وارث پسند آیا تھا، لیکن ہی از ٹو پسند آیا تھا. پر ڈیفینیٹلی جب بھی مطلب کوئی چیز آپ کو مطلب ہٹ کرتی ہے، اٹس آلویز فرام دیٹ ایرا. تو آئی گیس میری شاید روح وہاں پہ ہے یا سم تھنگ لائک دیٹ. نو بس آبویسلی غالب از اے بگ نیم. اور شاعری کے جو شاعر ہیں اور جو نوجوان نسل ہے، ظاہر ہے غالب کے بنا ادھورا ہے. سو ناظرین، دس واز اٹ. ڈاکٹر صاحबा सां गॾु हुई. ॾाढो ज़बरदस्त बहितरीनु उन्हनि पंहिंजो सॼो सफ़र ॿुधायो, पंहिंजूं रिसर्चिस जेके स्टडीज़ उन्हनि कयूं आहिनि. हेल्थ सेक्टर में कमु करे रहियूं आहिनि, पाण NICVD जो बहितरीनु डॉक्टर आहिनि. पर उन्हनि सां हिकिड़ी ॻाल्हि ख़बर पए थी त अगरि इंसानु कुझु करणु चाहे त चैलेंजिस त ज़ाहिर आहे लाइफ में हर कंहिं वटि आहिनि, पर जे तव्हां कुझु करणु चाहियो था ऐं तव्हां को फ़ैसिलो कयो आहे त उहो करे वेंदा आहियो. सो इन करे पंहिंजे फ़ैसिले ते क़ाइमु रहो, ख़्वाबनि जी साभिया कंदा रहो, खुलियलु अखियुनि सां ख़्वाब ॾिसंदा रहो. तेसि ताईं असां इजाज़त वठूं था. वरी ॿिए प्रोग्राम में, ॿिए एपिसोड में ओनिया विद आवाज़ में अहिड़ी हिकिड़ी ख़ूबसूरत शख़्सियत सां गॾु वरी हाज़िर थींदसि. पंहिंजो खोड़ सारो ख़्यालु रखिजो. अल्लाह हाफ़िज़.